दोस्तों इस वक्त ट्रम्प जो है वो बुरी तरीके से फंस चुका है, क्योंकि उनके पास बच निकलने की ज्यादा गुंजाइश नहीं रही। अब इसकी वजह क्या है दोस्तों? आबनाए हरमस की बंदिश से इस वक्त आलमी मार्केट में से एक बहुत बड़ी मिकदार में दोस्तों वो तेल गायब हो चुका है। अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 10 करोड़ बैरल तेल जो है वो मार्केट से निकल चुका है। यानी दोस्तों वो तमाम जहाज जो पहले हरमस के रास्ते से गुजरते थे उनकी तादाद बहुत कम हो गई है। पहले जहां रोजाना 138 या 136 के करीब जहाज गुजरते थे, अब ये तादाद घटकर सिर्फ 2 से 5 रह गई है। और इस सूरत हाल में सबसे बड़ा मसला ये पैदा हो गया है कि जो ममालिक अपने तेल का इमरजेंसी जखीरा रखते थे, वो जखीरा भी अब तेजी से उनके मुल्कों में खत्म होना शुरू हो चुका है। जबकि दोस्तों इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपनी आवाम को मुखातिब करते हुए उसने तंबीह की है कि गाड़ियां चलाना जो है वो कम कर दें। अगर किसी को ऑफिस जाना हो या कहीं भी जाना हो तो वो एक गाड़ी में कई लोग एक साथ सफर करें। दूसरी बात जो उन्होंने कही कि लोग सोना खरीदना बिल्कुल बंद कर दें, बैरून मुल्क जो है वो सफर करना कम कर दें और जहाजों में सफर से गुरेज करें। यानी दोस्तों ये सब काम इसलिए रोकने की बात की जा रही है क्योंकि अब सबको अंदाजा हो चुका है कि तबाही सर पर आ चुकी है। और मोदी भी बड़ी साफ बात कह रहे हैं कि इस वक्त आलमी बहरान बढ़ता ही जा रहा है, वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। और दोस्तों बिल्कुल ऐसा ही है, लोगों को इसकी हकीकत का अंदाजा अभी नहीं हो रहा क्योंकि जो डोनाल्ड ट्रम्प हैं और जो मामलात हैं, मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था कि इन्होंने इसको नवंबर तक खींचना है। अंदाजा करें नवंबर तक ये खींचेंगे तो मामला कहाँ पे जाएंगे। और दोस्तों सबसे खतरनाक सूरत हाल ये है कि ट्रम्प के इस वक्त पाँव के नीचे से जमीन निकलती जा रही है, क्योंकि जो हालात हैं, आप कितनी भी जंगें कर लें, कितना भी रोक लें, क्राइसिस तो जाहिर सी बात है आपके मुल्क में भी आ रहा है ना, महंगाई तो आपके मुल्क में भी आ रही है। और अगर यही मामला चले और थोड़ा ज्यादा वक्त लग गया तो बहाली का अमल दोस्तों फिर 1.5-2 साल तक भी मुमकिन नहीं होगा। इसकी वजह क्या है? पैदावार ऊपर से एक तो रुकी हुई है, जबकि जखीरा भी खत्म हो रहा है। जब जखीरा खत्म हो जाए तो फिर पैदावार भी रोकनी पड़ती है, और जब आप पैदावार रोक देते हैं तो इसमें कई मसाइल पैदा होते हैं। ऐसा नहीं होता कि सिर्फ आप जो है कोई बटन दबाएं और दोबारा से तेल की पैदावार शुरू हो जाए। ये मामला दोस्तों बहुत गहराई में जाता है, हालात देखने पड़ते हैं, चीजें ठीक करनी पड़ती हैं, सिस्टम को दोबारा बहाल करना पड़ता है। और जब एक मर्तबा तेल निकलना और पैदावार का अमल रुक जाए तो फिर उसे दोबारा शुरू करना इतना आसान नहीं होता। अब सूरत हाल दोस्तों इतनी खतरनाक हो चुकी है कि अमेरिका इस पर सबसे ज्यादा गुस्से में है। वो जंग बंद करना चाहता है लेकिन वो उसकी शराइतें भी अजीब हैं। और मसला ये है कि अब मामला उसके हाथ से निकलता जा रहा है। ट्रम्प के हवाले से ये कहा जा रहा है कि उसके लिए इस वक्त सबसे खौफनाक बात यह है कि ईरान उससे साफ कह रहा है तुम्हें ये जंग बंद करनी है, और जंग बंद करने के लिए वो अपनी बात के हक में दलीलें दे रहा है। ईरान कह रहा है कि अगर तुम्हें यहाँ से निकलना है तो निकल जाओ, लेकिन मेरी जो तुमने तबाही की है उसके जो है पैसे देकर तुम्हें जाना पड़ेगा। यानी दोस्तों एक अजीब और सख्त सूरत हाल है जो अमेरिका के लिए हजम करना मुश्किल होती जा रही है। ट्रम्प समझ रहा है कि अगर मैं ये नुकसान पूरा करने लगा तो फिर दुनिया भर में ये तासुर जाएगा कि ट्रम्प शिकस्त खाकर वापस चला गया। और दोस्तों अमेरिका के लिए सबसे बड़ा मसला यही सामने आया है कि ट्रम्प इस वक्त शदीद गुस्से में है। अगर वो ईरान की शर्त मान लेते हैं तो फिर बाकी लोग भी शर्तें मानने को तैयार बैठे हैं। असल सवाल ये है कि नुकसान पूरा करेगा कौन? आप सोचें कि वो कह रहे हैं कि ये नुकसान अमेरिका पूरा करेगा या उसके इत्तेहादी, लेकिन अमेरिका तो आदतन किसी को आसानी से पैसे नहीं देता, अपने ना करीबी इत्तेहादियों को वो पैसे देता है, बगैर किसी गर्ज के तो वो बिल्कुल भी नहीं। फिर वो इत्तेहादी यही क्यों ना कहें तुम लोगों ने हमारे मुल्क की मईशत तबाह कर दी, बर्बाद कर दी, तो फिर हम तुम्हारे लिए क्यों कीमत अदा करें। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये इशारा जो है वो मिडिल ईस्ट की तरफ है, यानी मशरिक़ वस्ता के जो ममालिक हैं, जो अरब ममालिक हैं, उनकी तरफ है। और इस सूरत हाल में एक नया बहरान दोस्तों अब पैदा हो चुका है। आपको दोस्तों पहले ही मालूम है कि अमेरिका ने सऊदी अरब और बाकी जो ममालिक हैं उनके साथ अपने मामला बिगाड़ दिए और फिर बायकाट के अंदाज में बहुत से फैसले किए। सऊदी अरब के वजीर खारजा फैसल बिन फरहान और ईरान के वजीर खारजा के दरमियान बातचीत हुई है, कल भी बात हुई, आज भी हुई है, यानी बार बार राब्ते हो रहे हैं। इसके अलावा कतर भी बात कर रहा है और कुवैत भी राब्ते में है। अब आप खुद सोचें, कुवैत ने भी सऊदी अरब से बात की है और दूसरे ममालिक भी राब्ते में हैं। लेकिन अगर आप इस पूरी सूरत हाल पर गौर करें तो ये मामला कितना ज्यादा खतरनाक हो चुका है ये दोस्तों साफ नजर आ रहा है। ईरान से कुछ ममालिक बराह रास्त बात कर रहे हैं, कुछ नहीं भी कर रहे जैसे यूएई, लेकिन अमेरिका के लिए ये एक तबाहकुन सूरत हाल बन चुकी है। वो परेशान है क्योंकि दुनिया में उसकी बदनामी हो रही है और तेल का बहरान अब इस हद तक पहुंच चुका है कि इमरजेंसी ज़खायर भी ख़त्म हो रहे हैं। असल मसला सिर्फ दोस्तों महंगाई नहीं है,
مسئلہ یہ ہے کہ تیل پیچھے سے آ ہی نہیں رہا، یعنی تیل کی سپلائی ختم ہوتی جا رہی ہے اور یہ سب سے بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ اس وقت امریکہ بہت زیادہ پریشان اور الجھن میں ہے۔ حالات اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ دنیا بھر سے تیل ختم ہونے کے آثار نمایاں ہو رہے ہیں اور یہ بحران سب کو اپنی لپیٹ میں لینے والا ہے۔ اس تباہی نے پوری دنیا کو ہلا دیا ہے اور یہ واقعی تشویشناک صورتحال ہے۔ دیکھیے دوستو، اگر امریکہ یہاں سے پیچھے ہٹتا ہے تو دنیا کے سامنے اس کی مزید رسوائی ہوگی۔ لوگ پہلے ہی امریکہ سے تنگ آ چکے ہیں۔ دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ آج جو بحران ہے وہ امریکہ ہی کی وجہ سے ہے، اور اگر یہ امریکہ کی وجہ سے نہیں ہے تو پھر یہ حالات کس نے پیدا کیے؟ اب دوستو آپ ذرا سوچئے، اگر پوری دنیا میں سب سے بڑا چیلنج یہی بن گیا ہے کہ تیل نہیں مل رہا تو پھر ملک کیسے چلیں گے؟ نظام جو ہے لوگوں کا کیسے چلے گا؟ حکومتیں کیسے چلیں گی؟ اب تو ہر طرف بندش کی صورتحال ہے۔ نہ پاکستان کی معیشت اتنی مضبوط ہے کہ سب کچھ سہ لے، نہ ہی امریکہ کی، اور نہ ہی یہاں تک کہ بھارت کی معیشت بھی اس دباؤ کو زیادہ دیر برداشت کر سکتی ہے، کیونکہ وہ بھی تیل خریدنے والوں ملکوں میں شامل ہے۔ جن ممالک کے پاس زیادہ پیسہ ہے وہاں بھی حالات اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ معاملات جو ہیں دوستوں وہ کس سطح تک جا چکے ہیں۔ لہٰذا اس پوری صورتحال میں امریکہ اس وقت بری طریقے سے پھنس چکا ہے۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہا کہ اب آگے کیسے بڑھنا ہے۔ رہی بات ایران کی، تو ایران بھی اس وقت پوری حکمت عملی کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے۔ امریکہ کا ہر قدم اب خطرے میں ہے، اور جب ٹرمپ کی ملاقات ہوگی تو دیکھنا ہوگا کہ وہ کیا بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے آج بہت صاف الفاظ میں بات کی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اس وقت واحد ثالث پاکستان ہے۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں، قطر کا ایک ٹینکر جو LNG سے بھرا ہوا تھا ہرمز سے گزرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ کوشش کامیاب نہیں ہو سکی اور ٹینکر واپس مڑ گیا۔ اب سوچیں اس کا تیل کی قیمت پر کتنا بڑا اثر پڑ رہا ہے۔ ان سب معاملات میں سعودی عرب جو ہے وہ اپنے آپ کو متوازن رکھے ہوئے ہے۔ جب انہوں نے ایران کے وزیر خارجہ سے بات کی تو ان کی پالیسی میں بھی تبدیلی آئی۔ انہوں نے صاف کہا ہے کہ ہمیں اس جنگ میں دلچسپی نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ معاملہ آگے بڑھے اور یہ لڑائی ختم ہو۔ دیکھیے دوستو، ایران کے لیے سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ ایران کی اپنی پیداوار چل رہی ہے، ان کے عوام کو فی الحال کوئی بڑا مسئلہ نہیں۔ تیل چاہے جتنا بھی مہنگا ہو جائے وہ اپنی عوام کو سبسڈی دیتے ہیں اور انہیں سستا تیل فراہم کرتے ہیں، یعنی ان کے ہاں تیل کا بحران نہیں ہے۔ بحران تو پوری دنیا کو ہے۔ دنیا کا ہر ملک اس تباہی کی طرف بڑھ رہا ہے، اور یہی بات امریکہ کو سب سے زیادہ کھٹک رہی ہے۔ امریکہ اس بات پر شدید ناراض ہے کیونکہ ایران نے اپنی پوری تاریخ میں ایسا رویہ نہیں اپنایا تھا۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایران نے کئی ممالک کو صاف کہہ دیا ہے کہ ہم اپنا تیل امریکی ڈالر کے نظام میں نہیں بیچیں گے، ہم اپنا تیل اپنی مرضی سے فروخت کریں گے۔ آج ایران نے یہ بھی کہا ہے کہ مختلف ممالک نے ہم سے صلح کرنے کے لیے رابطہ کیا ہے، لیکن اس وقت امریکہ اور ایران کے درمیان حقیقی ثالث صرف پاکستان ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں۔ لیکن ایران کا کہنا ہے کہ ہم صرف اپنا جائز حقوق مانگ رہے ہیں۔ اگر پوری دنیا بحران میں چلی جائے تو جائے، ہمیں اس کی پرواہ نہیں، کیونکہ اگر دنیا میں تباہی ہوئی اور دنیا میں کسی بھی قسم کا بحران آیا تو اس کا اثر آخر امریکہ پر بھی ضرور پڑے گا۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیں، اگر کوئی سمجھ رہا ہے کہ امریکہ اس سے محفوظ رہے گا تو یہ اس کی خام خیالی ہے۔ دوستو ذرا سا وقت گزرنے دیں، یہ دنیا کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ تباہی کی اصل سطح کیا ہوتی ہے اور حالات کہاں پہنچتے ہیں۔ یہ معاملہ یہی نہیں رکے گا، دنیا چاہے جتنی مرضی خطرناک سمت میں چلی جائے، ایک بات طے ہے کہ یہ جنگ اپنے منطقی انجام کی طرف بڑھ رہی ہے۔ دوستو اپنی قیمتی رائے پلیز مجھے کامنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک بھی ضرور کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے پیاروں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے۔ اب میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔